अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने नाक़िस और लफ़ीफ़ को बाब तफ़ईल से इस्तेमाल किया। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज की क्लास में हम तीसरे बाब को शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है बाबे मुफ़ाअला। सबसे पहले आप अपनी कॉपी पर इस हेडिंग को नोट कर लीजिए, बाबे मुफ़ाअला। बाबे मुफ़ाअला को सुनते ही सबसे पहले आपके जहन में इसका माजी और मुज़ारे आ जाना चाहिए और इस बाब की खुसूसियत आ जानी चाहिए। तब जाके आप एग्जाम्पल्स को समझ पाएंगे और सेगों के माना को समझ पाएंगे। अच्छा, ये जो बाबे मुफ़ाअला है इसका जो माजी और मुज़ारे है उसको आप नोट कर लीजिए, वो है फ़ाअला युफ़ाइलु। फ़ाअला युफ़ाइलु, ये इसका माजी और मुज़ारे है और इसका मस्दर बनता है मुफ़ाअलतन या फ़िआलन। फ़िआलन भी और मुफ़ाअलतन भी, ये दोनों इसके मसादिर हैं। ठीक, फ़ाअला युफ़ाइलु ये इसका माजी और मुज़ारे है। ये सबसे पहले आपको याद होना चाहिए। अच्छा, इस बाब की जो खुसूसियत है उसको आपने थोड़ा सा समझना है, तब जाके आप बात को समझ पाएंगे। बाब मुफ़ाअला में ज़्यादातर ये मफ़हूम होता है कि किसी काम को करने वाले एक से ज़्यादा हों, किसी काम को करने वाले एक से ज़्यादा हों और एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हों, एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हों। जैसे हमारे पास एक मादा है, बात को समझना, क़ाफ़ ता लाम, ये हमारा एक मादा है। अगर मैं इस मादे को सुलासी मुजर्रद के बाब नसरा से ले आऊं तो ये क्या बनेगा? नसरा यंसरू के पैटर्न पे ये बनेगा ऐसे, क़तला यक़तुलु और इसका मज़दर बनेगा क़त्लन। क़तला यक़तुलु क़त्लन और इसका माना होता है क़त्ल करना। क्या? क़त्ल करना। आप देख रहे हैं कि इसमें एक तरफ़ा अमल है, इसमें एक तरफ़ा अमल है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई बंदा चल रहा है, उसको किसी बात की फिक्र नहीं है, वो चल रहा है, लेकिन एक बंदा पीछे से आ रहा है, वो इसका कत्ल कर रहा है, वो उस चलने वाले बंदे का कत्ल कर रहा है। यानी जो चलने वाला बंदा था उसका कोई इरादा नहीं था कत्ल करने का, लेकिन पीछे से एक बंदा आया, उसने कत्ल किया। यानी इसमें एक तरफ़ा अमल था, यानी एक ही बंदे ने कत्ल का इरादा किया, दूसरे बंदे का इरादा नहीं था, दूसरा बंदा बेखबर था, एक बंदे ने कत्ल किया, यानी ये एक तरफ़ा अमल हो गया। लेकिन अगर हम इस सेम मादे को क़ाफ़ ता लाम को बाब मुफ़ाअला पर डालेंगे तो ये फ़ाअला युफ़ाइलु के वज़न पे बनेगा ऐसे, क़ातला युक़ातिलु मुक़ातलतन और फ़िआलन के वज़न पे ये बनेगा क़ितालन। क़ातल युक़ातिलु मुक़ातलतन व क़ितालन, इसका मतलब ये है कि कुछ लोग एक दूसरे को कत्ल करने की कोशिश करें, यानी इसमें दो तरफ़ा अमल है। ऊपर हमने लिखा क़तल यक़तुलु क़त्लन, कत्ल करना, ये एक तरफ़ा अमल है, एक तरफ़ा काम है। लेकिन क़ातल युक़ातिलु मुक़ातलतन व क़ितालन का मतलब है कि कुछ लोग एक दूसरे को कत्ल करने की कोशिश करें, यानी इसमें दो तरफ़ा अमल है। ये आपको इंशाल्लाह अभी कुरान की मिसाल से समझ में आ जाएगा, तो इसको थोड़ा सा आपने याद रखना है, जहन में रखना है। अच्छा, एक और बात याद रखें, इस बाब से ज़्यादातर अफ़आल भी मुतअद्दी होते हैं। जिस तरीके से हमने पहले दो बाब पढ़े, बाब इफ़आल, बाब तफ़ईल, उसमें हमने जाना कि ये लाजिम अफ़आल को मुतअद्दी बनाते हैं, दोनों, बाब इफ़आल भी और बाब तफ़ईल भी। सेम आपने याद रखना है कि इस बाब से ज़्यादातर अफ़आल भी आपको मुतअद्दी मिलेंगे, ये बात आपने जहन में रखनी है। बात यहाँ तक क्लियर होगी? तो ये सारी चीज़ें आपने जान ली कि बाब मुफ़ाअला का फ़ाअला युफ़ाइलु ये इसका माजी और मुज़ारे है और इसकी खासियत क्या है। जैसे हमने यहाँ पर आपको मिसाल दी, क़तला यक़तुलु क़त्लन, इसमें एक तरफ़ा अमल है, और क़ातला युक़ातिलु जब ये बाब मुफ़ाअला से आएगा तो इसमें दो तरफ़ा अमल होगा। तो चलिए मैं इसको मिटा देता हूँ। एक माजी फ़ाअला और मुज़ारे युफ़ाइलु, ठीक, युफ़ाइलु और मुफ़ाअलतन या फ़िआलन, ये लिख देता हूँ। ठीक, चलिए अब मैं आपको एक मादा यहाँ पर देने लगा हूँ, उस मादे को हम इंशाअल्लाह बाब मुफ़ाअला पर डालेंगे और देखेंगे कौन सी तब्दीलियाँ होती हैं। जैसे
खा दाल आइन, ये हमारा एक मादा है। जब हम इसको बाब मुफ़ाअला पर लाएंगे तो ये हमारा फ़ाअला युफ़ाइलु के पैटर्न पे क्या बनेगा भाई, ये हमारा बनेगा ख़ादअ युख़ादिउ और मुख़ादअतन, मुख़ादअतन, ख़ादअ युख़ादिउ मुख़ादअतन, और इसका माना होता है धोखा देना, धोखा देना। ख़ादअ युख़ादिउ मुख़ादअतन, धोखा देना। बात यहाँ तक क्लियर होगी। चलिए अगर हम इससे गर्दान करें, ये देखिए युख़ादिउ युख़ादिआनी, और तीसरा सेगा क्या बनेगा, युख़ादिऊना, युख़ादिऊना। अच्छा अब मुझे बताइए ये जो युख़ादिऊना है ये आपने कहाँ देखा है कुरान में? आपको याद होगा, ये आपने सूरह बकरा के अंदर देखा होगा, आयत नंबर 9 के अंदर। अगर आप पढ़ेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 8 और 9, वहाँ पर आपको मिलेगा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन, ये एक मिसाल। उसके बाद आगे चलेंगे, उसके बाद आपको आयत नंबर 9 के अंदर मिलेगा युख़ादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू व मा यख़दऊन इल्ला अनफुसहुम व मा यशऊरून। ठीक है जी, सबसे पहले हम मिसाल को देख लेते हैं। ये है हमारे पास सूरह बकरा आयत नंबर 8 और 9। हमने यहाँ पर युख़ादिऊन लिखा, लेकिन कुरान में आप देख रहे हैं कि युख़ादिऊन कैसे लिखा है भाई, यहाँ पर खा के ऊपर खड़ी ज़बर है, लेकिन इसके दोनों तरीक़े सही हैं। हम ऐसे भी लिख सकते हैं, देखें हम युख़ादिऊन ऐसे भी लिख सकते हैं और हम युख़ादिऊन ऐसे भी लिख सकते हैं। खा के ऊपर खड़ी ज़बर डाल दी तो युख़ादिऊन बन गया, खा के बाद अलिफ लगा दिया तो युख़ादिऊन बन गया। लिखने के अलग अलग तरीके हैं लेकिन दोनों सेम है। लेकिन कुरान में आप देखेंगे, कुरान में आपको खा के ऊपर खड़ी ज़बर मिलती है। ठीक, व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन, और उसके बाद आगे क्या फरमाया, युख़ादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू व मा यख़दऊन इल्ला अनफुसहुम व मा यशऊरून व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन, और बाज़ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि हम अल्लाह पर और रोज़े आखिरत पर ईमान रखते हैं, हालांकि वो ईमान नहीं रखते। व मा हुम बिमुमिनीन, हालांकि वो ईमान नहीं रखते। और आगे फरमाया युख़ादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू, वो धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं अल्लाह को, वल्लदीना और उन लोगों को, आमनु जो ईमान ले आए, यानी वो धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं अल्लाह को और अहले ईमान को। वमा, और नहीं, यखदाऊना, धोखा दे रहे, इल्ला, सिवाय, अनफुसहुम, अपने आप को, वमा यशऊरून, यानी वो नहीं धोखा दे रहे मगर सिर्फ अपने आप को, और उन्हें इस बात का शऊर नहीं, इसका शऊर नहीं। बात यहाँ तक क्लियर होगी। तो हमने यहाँ पर तर्जुमा किया वो धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं अल्लाह और अहले ईमान को। अब आपको ये मालूम हो गया कि ये जो युख़ादिऊन है ये बाब मुफ़ाअला है। इस बाब का जो खासा है वो ये है कि इस बाब में एक कशमकश मौजूद होती है, एक कशिश मौजूद होती है। लिहाजा हमने इसका जो तर्जुमा किया वो हमने किया वो धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये बात यकीनी है कि अपने आप को तो धोखा दे रहे हैं, लेकिन ये अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और अहले ईमान को धोखा नहीं दे सकते। जैसा कि सूरह निसा की आयत नंबर 142 में भी आपने देखा होगा, वहाँ पर मुनाफिकीन के बारे में यही बात जो है बड़े वाज़े अल्फाज से आई है, इन्नल मुनाफिकीन युख़ादिऊन अल्लाह व हुवा ख़ादिउहुम, यकीनन मुनाफिकीन अल्लाह को धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं, हालांकि अल्लाह ही उन्हें धोखे में डालने वाला है। वमा यशऊरून। बात यहाँ तक क्लियर होगी। तो इस चीज़ को आपने समझ लेना है। तो ये था हमारा युख़ादिऊन, इसको आपने देख लिया। चलिए अब हम यहाँ पर जो है एक और मिसाल ले लेते हैं। जैसे हम एक और मादा यहाँ पर ले लेते हैं, इसको मैं पहले मिटा दूँ। जो हमने अभी शुरू में मादा लिया था क़ाफ़ ता लाम, हम उसी मादे को ले लेते हैं। चलिए क़ाफ़ ता लाम, जब हम इसको बाब मुफ़ाअला पर डालेंगे तो बताइए भाई क्या बनेगा। फ़ाअला युफ़ाइलु के वज़न पे हमारा बनेगा क़ातला युक़ातिलु मुक़ातलतन
व क़ितालन, इसका एक और मज़दर, इसका ये भी मज़दर है और ये भी मज़दर है, मुक़ातलतन भी है और क़ितालन भी है। जहाँ आपको ये मिले तो समझ लेना ये आपका क़ाफ़ ता लाम है, जहाँ आपको क़ितालन मिले वहाँ पर आप समझ लेना यही है। ठीक है जी, ये दोनों है। अच्छा, इसका जो माना आता है वो आता है जंग करना। क्या? जंग करना, या हम इसका एक और तर्जुमा कर सकते हैं क़िताल करना, कत्ल करना, उसका तर्जुमा भी कर सकते हैं। लेकिन जंग करना हमने तर्जुमा क्यों किया? क्योंकि मैंने आपको बताया कि बाब मुफ़ाअला में जब भी कोई मादा आप डालेंगे तो उसकी खुसूसियत ये है कि उसमें एक तरफ़ा अमल नहीं होता, वो दो तरफ़ा अमल होता है। इंशाल्लाह अभी आपको ये समझ में आ जाएगा। क़ातल युक़ातिलु, अगर आप युक़ातिलु से गर्दान करेंगे तो आप क्या करेंगे भाई? युक़ातिलु, युक़ातिलानी और युक़ातिलूना। युक़ातिलून, कुरान में आपने युक़ातिलून के अल्फाज बहुत सारी जगहों पर देखे होंगे, ठीक, आपके जहन में आया भी होगा। अच्छा, ये जो युक़ातिलून है इसको मैं इंशाअल्लाह एक मिसाल के ज़रिए समझा लूँ। जैसा कि सूरह निसा के अंदर है, आयत नंबर 76 के अंदर, और सूरह निसा जो है ये हमारा सूरह नंबर 4 है। वहाँ पर आपको मिलेगा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्लज़ीना आमनु युक़ातिलूना फ़ी सबीलिल्लाहि वल्लज़ीना कफ़रू युक़ातिलूना फ़ी सबीलित ताग़ूति फ़क़ातिलू औलिया अश-शैतान इन्न कैदश शैतानी काना दईफ़ा। ठीक है जी, चलिए भाई इस मिसाल को देख लीजिए। ये है सूरह निसा की आय करीमा है, इसको आप देख लीजिए। यहाँ पर हमने युक़ातिलून का सेगा देखना है। अल्लज़ीना आमनु युक़ातिलूना फ़ी सबीलिल्लाहि वल्लज़ीना कफ़रू युक़ातिलूना फ़ी सबीलित ताग़ूत फ़क़ातिलू औलिया अश-शैतान इन्न कैदश शैतानी काना दईफ़ा। क्या फरमाया? अल्लज़ीना आमनु युक़ातिलूना फ़ी सबीलिल्लाह, जो लोग ईमान वाले हैं वो क़िताल करते हैं अल्लाह की राह में, अल्लाह के रास्ते में। वल्लज़ीना कफ़रू युक़ातिलूना फ़ी सबीलित ताग़ूत, और जो लोग काफिर हैं, मुनकिर हैं, वो तागूत की राह में क़िताल कर रहे हैं। फ़क़ातिलू, तो तुम जंग करो, औलिया अश-शैतान, शैतान के साथियों से, शैतान के दोस्तों से। इन्ना, यकीनन, कैदश शैतानी काना दईफ़ा, यकीनन शैतान की जो चाल है बड़ी कमज़ोर है। बात यहाँ तक क्लियर होगी? तो हमने यहाँ पर तर्जुमा किया फ़क़ातिलू, तो जंग करो शैतान के साथियों से, यकीनन शैतान की चाल बड़ी कमज़ोर है। देखिए, जंग की ज़रूरत मोमिन और काफिर दोनों को पेश आती है, दोनों को पेश आती है, लेकिन दोनों के जो मकसद जंग जो होती है उसमें एक अजीम फ़र्क होता है। मोमिन जो है वो अल्लाह के लिए लड़ता है, महज दुनिया तलबी या हवस मुल्क गिरी के लिए नहीं लड़ता, जबकि काफिर का मकसद ही यही होता है कि दुनिया हासिल हो, मुल्क गिरी हासिल हो। तो अब आपने देख लिया यहाँ पर कि युक़ातिलून का माना है कि अल्लज़ीना आमनु युक़ातिलून, जो लोग ईमान वाले हैं, मोमिन हैं, वो क़िताल करते हैं अल्लाह की राह में, और जो लोग काफिर हैं, मुनकिर हैं, वो क़िताल करते हैं शैतान के रास्ते में। बात यहाँ तक क्लियर होगी? तो यहाँ पर दो तरफ़ा अमल है। जैसा कि मैंने आपको पहले समझाया कि इस बाब की खुसूसियत क्या है कि इसमें दो तरफ़ा अमल होता है, यानी यहाँ पर दो तरफ़ा अमल है, एक तरफ़ा अमल नहीं है। क़ातल युक़ातिलु मुक़ातलतन, अब यहाँ पर जो जंग हो रही है ये दो के दरमियान हो रही है, यानी यहाँ से भी कुछ लोग जंग कर रहे हैं, उनका मकसद अलग है, वहाँ से भी कुछ लोग जंग कर रहे हैं, उनका मकसद अलग है। तो अब आपने देख लिया कि इस बाब की खुसूसियत क्या है कि इसमें दो तरफ़ा अमल होता है, दो तरफ़ा काम होता है, ये एक तरफ़ा नहीं होता। जब वहाँ से कोई लड़ेगा तो जाहिर सी बात है यहाँ से भी कोई लड़ेगा, जब वहाँ से कोई नहीं लड़ेगा तो यहाँ से कोई नहीं लड़ेगा। बात यहाँ तक क्लियर होगी? तो हमने यहाँ पर देखा कि क़ाफ़ ता लाम वाला मादा भी। अच्छा, एक और मादा हम ले लेते हैं, जैसे हमारे पास एक मादा है हा, फा और वा, इस मादे को भी इंशाल्लाह हम देख लेते हैं। चलिए इसको मिटा देता हूँ। एक मादा है हा, फा और वा। बताइए भाई क्या बनेगा ये? फ़ाअल युफ़ाइलु के वज़न पे ये क्या बनेगा? हाफ़ज़ा, हाफ़ज़ा और युहाफ़िज़ु, हाफ़ज़ा युहाफ़िज़ु मुहाफ़ज़तन, ठीक, मुहाफ़ज़तन, इसका क्या माना होता है? इसका माना होता है हिफाजत करना। क्या? हिफाजत करना, या हम लिख सकते हैं ऐसे मुहाफ़िज़त करना, मुहाफ़िज़त करना, ठीक, हिफाजत करना।
حافظ یحافظ محافظتن، حفاظت کرنا۔ اچھا یہ جو مثال ہے انشاءاللہ آپ کو سورہ مومنون کے اندر بھی ملے گی اور سورہ معارج کے اندر بھی ملے گی۔ اگر ہم گردان کریں گے یحافظ سے تو کیا کریں گے؟ یحافظ، یحافظان، یحافظون، تیسرا صیغہ یحافظون، یحافظون ہمارا تیسرا صیغہ بنتا ہے پھر جمع کے اندر، جمع مذکر غائب کا، یحافظ، یحافظون، یحافظون۔ اور سورہ مومنون جو سورہ نمبر 23 ہے اور آیت نمبر 9 کے اندر آپ کو یہ صیغہ ملے گا، اور سورہ معارج جو سورہ نمبر 70 ہے اور آیت نمبر 34 کے اندر آپ کو یہ صیغہ ملتا ہے۔ بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ اور دونوں جو ہے دونوں آیتیں آپ کو سیم ملے گی، سورہ مومنون کے اندر بھی وہی آیت ہے اور سورہ معارج کے اندر بھی وہی آیت ہے۔ آیت ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم والذین هم علی صلاتہم یحافظون۔ چلے بھائی دیکھیے اس کو، یہ سورہ مومنون کے اندر بھی ہے اور سورہ معارج کے اندر بھی ہے، یہ دیکھیں۔ اور جو اپنی نماز کی خبر رکھتے ہیں اور جو اپنی نماز کی حفاظت کرتے ہیں اور جو اپنی نماز سے خبردار ہیں، یہ ترجمہ بھی کر سکتے ہیں اور ایک اور ترجمہ کر سکتے ہیں، اور وہ لوگ کہ جو اپنی نماز کی محافظت کرتے ہیں، حفاظت کرتے ہیں۔ بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ تو یہی آیت جو ہے آپ کو سورہ معارج کے اندر بھی ملتی ہے۔ بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ وہاں پر آپ کو یہ سورہ معارج میں 34 آیت کریمہ کے اندر ملے گی سیم آیت، اور سورہ مومنون میں آپ دیکھیں گے یہ آپ کی دوسری صفت بتائی جا رہی ہے۔ اگر آپ سورہ مومنون کی دوسری آیت دیکھیں گے وہاں پر آپ کو ملتا ہے خاشعون، اور یہاں پر آیت نمبر 9 کے اندر ملتا ہے یحافظون۔ دو صفتیں بتائی گئی ہیں۔ انشاءاللہ جب ہم تفسیر پڑھیں گے انشاءاللہ، اللہ نے موقع اگر دیا پڑھانے کا، تو انشاءاللہ آپ کو پورا یہ سمجھایا جائے گا کہ یہ صفات یہاں پر کیوں لائی گئی ہیں وغیرہ وغیرہ، تو انشاءاللہ اس میں آپ یہ سمجھ پائیں گے۔ تو ہم نے یہاں پر دیکھا یحافظون، اور وہ لوگ کہ جو اپنی نماز کی حفاظت کرتے ہیں۔ بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ چلے ایک اور مادہ ہم یہاں پر لے لیتے ہیں، جیسے ایک اور مادہ ہے جیم، دال اور لام۔ ایک مادہ انشاءاللہ لے لیتے ہیں، بات پوری سمجھ میں آ جائے گی۔ جیم، دال اور لام، بتائیے بھائی، جیم، دال اور لام ہمارا بنے گا فاعل یفاعل کے پیٹرن پہ، جادل، یجادل، مجادلتن۔ جادل یجادل مجادلتن، اس کا معنی ہوتا ہے جھگڑا کرنا، آپ لکھ سکتے ہیں جھگڑنا، ٹھیک؟ جھگڑنا یا جھگڑا کرنا ایک ہی معنی ہے۔ جادل یجادل مجادلتن، جھگڑنا۔ اور یہ مثال انشاءاللہ آپ کو ملے گی یجادل، یہ جو یجادل کا صیغہ ہے، مضارع کا صیغہ، یہ آپ کو سورہ حج کے اندر ملے گا۔ سورہ حج کے اندر یہ آپ کو ملے گا، سورہ حج جو ہے یہ آپ کا سورہ نمبر 22 ہے اور آیت نمبر 3 کے اندر آپ کو یجادل کا صیغہ ملتا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ومن الناس من یجادل فی اللہ بغیر علم وَيَتَّبِعْ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ۔ ٹھیک؟ چلے بھائی اس مثال کو دیکھ لیجئے، یہ دیکھیں یجادل کا لفظ مل گیا، کہاں ملا بھائی؟ یہ دیکھیں وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ۔ بات کلیئر ہوگی؟ اچھا میں نے شاید یہاں پر عین کو جو ہے مضموم کر دیا، یہاں پر جو ہے پیش ہے مجزوم، میں نے شاید مجزوم پڑھا لیکن یہ مضموم ہے، ٹھیک؟ یعنی پیش کے ساتھ ہے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ۔ اور لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہیں۔ دیکھیے جھگڑنا معنی ہم نے کیا، جادل یجادل مجادلتن، جھگڑنے کا معنی ہے، جھگڑا کرنے کا معنی ہے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ، اور لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہیں، جو اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہیں، بغیر علم، بغیر کسی علم کے، وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ، اور وہ پیروی کر رہے ہوتے ہیں ہر سرکش شیطان کی۔ یہ مثال آپ کے سامنے ہے۔ آج کل آپ دیکھیں گے سوشل میڈیا پر ایسے ایسے لوگ ملیں گے جو عالم تو نہیں ہے، ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے، مکمل علم نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنے فتوے دے رہے ہیں، لیکن وہ پیروی کر رہے ہوتے ہیں شیطان کی، یعنی یہود کی، یہود و نصارہ کی وہ پیروی کر رہے ہوتے ہیں، یہود کے پیروکار ہوتے ہیں اور ایسی میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہیں، لوگوں کو سمجھ آتا ہے بھائی یہ تو حدیث بول رہا ہے، یہ تو حدیث کا نمبر بتا رہا ہے، وہ وغیرہ وغیرہ ایسا بتا رہا ہے، بڑے متاثر ہوتے ہیں لوگ ان سے، لیکن ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ وہ پیروی کس کے کر رہے ہوتے ہیں۔
جو صحابہ کے بارے میں جو ہے برا بلا کہتے ہیں، نعوذ باللہ ان پر لعن طعن کرتے ہیں الیاذ باللہ، تو ایسے لوگ جو ہیں وہ ہمیں پسند آتے ہیں، اور ایسے لوگوں کو ہم سنتے بھی ہیں، کیونکہ یہ دجالی دور ہے اور آپ مائل ہو رہے ہیں، لہٰذا اپنے ایمان کی حفاظت کیجئے، صحابہ کے بارے میں اپنے جو عقیدے ہیں اس کو درست کیجئے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ، اور لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہیں بغیر کسی علم کے، اور پیروی کر رہے ہوتے ہیں ہر سرکش شیطان کی۔ بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ تو ہم نے یہاں پر دیکھا یجادلو آ گیا، اسی طریقے سے آپ کو تجادلو بھی آپ کو ملتا ہے، یجادلو، یجادلان، یجادلون، تجادلو۔ اب تجادلو جو ہے یہ آپ کا مؤنث کا صیغہ ہے۔ اچھا، یہ جو مؤنث کا صیغہ آپ کو ملتا ہے یہ آپ کو ملے گا انشاءاللہ کس میں؟ سورہ مجادلہ کے اندر آپ کو ملے گا، تجادلو، تجادلو، تجادلو آپ کا مؤنث کا صیغہ ہے، اور یہ سورہ مجادلہ کے اندر آپ کو سب سے پہلی آیت ملتی ہے، اور یہ آپ کا پارہ نمبر 28 ہے، اور سورہ مجادلہ جو ہے یہ آپ کا سورہ نمبر 58 ہے، سورہ نمبر 58 ہے اور پارہ نمبر 28 ہے، اور آیت نمبر 1 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وہاں پر آپ کو ملے گا قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما ان اللہ سمیع بصیر۔ ٹھیک ہے جی؟ اچھا، اس آیت کا شان نزول انشاءاللہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتا دوں گا کہ یہ آیت کیوں نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہوئی۔ ایک عورت کے بارے میں ایک قصہ ہے جس کا نام تھا خولہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کے شوہر نے جو ہے ان کو زہار کے لفظ کہہ دیے تھے۔ زہار ایک ایسا لفظ ہے جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ اپنی بیوی کو بتایا جاتا ہے کہ تمہاری پیٹھ جو ہے وہ میری ماں کی طرح ہے، میری بہن کی طرح ہے، یہ زہار کے الفاظ ہوتے تھے۔ اور زمانے جاہلیت میں کیا ہوتا تھا، اس لفظ کو بولتے ہی، ان الفاظ کو بولتے ہی طلاق واقع ہو جاتی تھی، اور اپنے شوہر نے جو ہے زہار کے لفظ بول دیے، اور یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آ گئی، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہنے لگی، وہ وائی واللہ کرنے لگی کہ میرے بچے چھوٹے ہیں، وہ بھوکے ہیں، میں بوڑھی ہو چکی ہوں، میں کہاں جاؤں، میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی وغیرہ وغیرہ، اور اللہ سے بھی جو ہے اس بارے میں فریاد کر رہی تھی۔ قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما ان اللہ سمیع بصیر۔ ٹھیک، دیکھیے اس صورت کو دیکھ لیجئے، انشاءاللہ کل مزید میں اس کے بارے میں آپ کو بتا دوں گا انشاءاللہ، ورنہ کلاس لمبی ہو جائے گی کیونکہ یہ لمبا چوڑا واقعہ ہے، اس کو انشاءاللہ میں آرام سے آپ کو سمجھاؤں گا۔ کل ہم جو ہے زہار کی مثال کو بھی انشاءاللہ لیں گے، وہ اسی صورت کے اندر ہے، آیت نمبر 2 کے اندر۔ آج ہم پہلی آیت کو دیکھ لیتے ہیں۔ قد سمع اللہ قول التی تجادلک، تجادلو اصل صیغہ ہمارا ہے تجادلو یہاں تک، پھر آپ کی یہ جو کا کی ضمیر آئی ہے یعنی آپ سے لڑ رہی ہے۔ قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما ان اللہ سمیع بصیر۔ قد سمع اللہ قول التی، اللہ نے سن لی ہے۔ اب قد آ گیا نا تو اس کا معنی ہے تحقیق، یقیناً اللہ نے سن لی ہے، یا اللہ سن چکا ہے، یہ ترجمہ بھی کر سکتے ہیں، اللہ نے سن لی ہے، یقیناً اللہ نے سن لیا، یا اللہ سن چکا ہے۔ قول التی، بات، التی اس مؤنث کی، اس عورت کی، تجادلک جو جھگڑتی رہی ہے، اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو آپ سے جھگڑ رہی ہے، جو آپ سے جھگڑا کر رہی ہے، فی زوجہا اپنے شوہر کے بارے میں، وتشتکی الی اللہ اور وہ اللہ سے بھی فریاد کر رہی ہے، واللہ یسمع تحاورکما اور اللہ سن رہا ہے آپ دونوں کے مابین ہونے والی گفتگو کو، آپ دونوں کے مابین، آپ دونوں کے درمیان ہونے والی بات کو۔ ان اللہ سمیع بصیر، یقیناً اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا اور سب کچھ دیکھنے والا ہے۔ تو یہاں پر آ گیا قد سمع اللہ قول التی، اللہ نے سن لی، التی اس مؤنث کی بات، تجادلو کا جو جھگڑتی ہے، کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اے نبی علیہ السلام آپ سے جھگڑ رہی ہے، فی زوجہا اپنے شوہر کے بارے میں، وتشتکی الی اللہ اور وہ اللہ سے بھی فریاد کر رہی ہے، واللہ یسمع تحاورکما اور اللہ سے بھی فریاد کر رہی ہے، اور اللہ سن رہا ہے آپ دونوں کے مابین ہونے والی گفتگو کو۔ ان اللہ سمیع بصیر، یقیناً اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ اچھا، یہاں پر اب آ گیا تجادلو، جھگڑتی ہے آپ سے، جھگڑا کر رہی ہے آپ سے، کیونکہ تجادلو آپ کا مضارع کا صیغہ ہے، پریزنٹ اور فیوچر کا ترجمہ ہوگا تجادلو کا، جھگڑتی ہے آپ سے، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جب وہ آئی
تو ان کی خدمت میں جو ہے عرض کیا کہ ایسے شوہر نے کہہ دیا، اب میں کہاں جاؤں کیا جاؤں، تو یہ گفتگو ہو رہی تھی، اللہ تعالیٰ سن رہے تھے۔ تو پھر آگے جب آپ پڑھیں گے دوسری آیت میں انشاءاللہ وہاں پر آپ کو اس کا جواب ملے گا کہ اللہ نے جو ہے اس عورت کی بات کو سنا۔ اور ایک عجیب واقعہ بھی پھر پیش آیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، وہ انشاءاللہ میں آپ کو کل آپ کو بتا دوں گا، جب اس کی تفسیر میں تھوڑی سی کر دوں گا، کیونکہ دوسری آیت ہم کریں گے کل انشاءاللہ جس میں زہار کا لفظ آیا ہے، وہ بھی انشاءاللہ آپ دیکھیں گے۔ وہاں پر ہے یظاہرون، یظاہرون یہ ظاہر کرنے کے معنی میں نہیں ہے بلکہ یہ زہار کے معنی میں ہے، انشاءاللہ یہ آپ کو کل سمجھایا جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں آج اپنے کچھ صحیح افعال کو جو ہے باب مفاعلہ سے استعمال کیا، اب آپ ایسی ہی پریکٹس کیجئے انشاءاللہ، تو پوری بات جو ہے انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گی۔ تو مجھے امید ہے آپ کو یہ ٹاپک اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کو لازم شیئر کر دیجئے۔ ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جان جان سے بھی پیارا ہے، جان جان سے بھی پیارا ہے، رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے۔